TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। कैनेडियन वज़ारत दिफ़ा का कहना है कि मुल्क के शहरियों के अलावा अब मुस्तकिल रिहाइश रखने वाले अफराद के लिए मुसल्लह अफ़वाज के दरवाजे खोल दिए गए हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में मुस्तकिल रिहाइश रखने वाले गैर मुल्कियों को मुसल्लह अफवाज में भर्ती करने का ऐलान किया गया है। कैनेडियन वज़ारत दिफ़ा का कहना है कि मुल्क के शहरियों के अलावा अब मुस्तकिल रिहाइश रखने वाले अफराद के लिए मुसल्लह अफवाज के दरवाजे खोल दिए गए हैं। कनाडा की फ़ौज के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से बाकायदा ऐलान करते हुए कहा गया है कि अगर आप कनाडा के मुस्तकिल रिहायशी हैं तो हम आपके साथ काम करके आपके लिए सही करियर का इंतखाब करके आपकी रहनुमाई करना चाहेंगे ताकि आप भी मुल्क की खिदमत कर सकें। इस हवाले से जारी एक और बयान में कनाडा की वज़ारत दिफ़ा का कहना था कि मुल्क में रहने वाले मुस्तकिल रिहायशी अफराद कनाडा का एक अहम और बेहतरीन हिस्सा है। यहाँ मुकीम मुस्तकिल रिहायशी अब कैनेडियन फ़ौज में भर्ती हो सकते हैं। वज़ारत ने वाज़ेह किया है कि जो अफराद फ़ौज में भर्ती के ख्वाहिशमंद हैं उन्हें कैनेडियन शहरियत दिलाना तरजीहात में शामिल है और शहरियत दिलवाने में उनकी मदद की जाएगी। वज़ारत दिफ़ा के मुताबिक कनाडा के अलावा किसी और मुल्क के शहरी जिनके पास इमिग्रेशन एंड रिफ्यूजी प्रोटेक्शन एक्शन एक्ट के तहत मुस्तकिल रिहाइश मौजूद है वो अफवाज में मुलाजमत के अहल होंगे। वज़ारत की जानिब से मज़ीद कहा गया कि कैनेडियन अफवाज मुस्तकिल रिहायशियों की हौसला अफजाई करेगी कि वो फौजी करियर पर संजीदगी से गौर करें। कनाडा अपनी अफवाज में खिदमत सर अंजाम देने वाले अफराद को मुल्क की शहरियत दिलवाने में भी मदद करता है और उन्हें शहरियत देने में फ़ौक़ियत दी जाती है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो इस रिपोर्ट पर इंतहाई फ़िक्रमंद है कि रूस की जानिब से यूक्रेन के ख़िलाफ़ जंग में इस्तेमाल होने वाले ईरानी ड्रोन्स में कैनेडियन साख्ता पुर्ज़े दरियाफ्त हुए हैं। दीगर अहवाल जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो इस रिपोर्ट पर इंतहाई फ़िक्रमंद है कि रूस की जानिब से यूक्रेन के ख़िलाफ़ जंग में इस्तेमाल होने वाले ईरानी ड्रोन्स में कैनेडियन साख्ता पुर्ज़े दरियाफ्त हुए हैं। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि कनाडा के हुक्काम इस बात की तहकीकात कर रहे हैं कि उनकी सरजमीन पर तैयार किए गए पुर्ज़े ईरानी ड्रोन तक कैसे पहुँचे जिन्हें रूस यूक्रेन में अपनी जंग में इस्तेमाल कर रहा है। ट्रूडो ने कहा कि हम यकीनन इन रिपोर्ट्स पर बहुत फ़िक्रमंद हैं। हम नहीं चाहते कि रूस की यूक्रेन में गैर कानूनी जंग में या ईरान से ताउन में कैनेडियन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो। मकामी मीडिया ने रिपोर्ट किया कि यूरोपीय स्टेट वॉच की तहकीकी मरकज़ के कारकुनों और कीव के हुक्काम को शाहिद 136 में मगरबी कंपनियों के तैयार करदा 30 टुकड़ों में से ओटावा में वाक़या टेल्समैन वायरलेस कंपनी के तैयार करदा एंटीने के अज्जा मिले हैं। जो ड्रोन लॉन्च किए गए ये रूस के हथियारों का एक हिस्सा है। ट्रूडो ने कहा कि हम यकीनन इन रिपोर्ट्स पर बहुत फ़िक्रमंद हैं। हम नहीं चाहते कि रूस की यूक्रेन में गैर कानूनी जंग में या ईरान से ताउन में कैनेडियन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो। उन्होंने कहा कि हसास टेक्नोलॉजी के लिए बरामदी लाइसेंस का सख्ती से इत्तलाक किया जाएगा। ट्रूडो ने कहा कि हम इस कंपनी के साथ ताक़ुब करेंगे, इस बात का तयन करने की कोशिश करेंगे कि वो प्रोडक्ट्स किस तरह ख़त्म होने चाहिए जिन्हें ईरानी हुकूमत के दस्तरस में पहुंचकर ख़त्म नहीं होना चाहिए था। उन्होंने मजीद कहा कि कंपनी टेलिस्मैन वायरलेस तहकीकात में मुकम्मल ताउन कर रही है। ओटावा ने हाल ही में कई ईरानी कंपनियों पर पाबंदियां आयद की हैं जो ड्रोन तैयार करती हैं। वाज़ेह रहे कि शाहिद 136 को शाहिद एविएशन इंडस्ट्रीज ने तैयार किया है जो 2 ईरानी ड्रोन बनाने वाली कंपनियों में से एक है जिस पर कनाडा ने रूस को मुबैना तौर पर मोहलिक ड्रोन की सप्लाई करने पर गुज़िश्ता माह पाबंदी आयद की थी। इन इत्तलात की तरदीद के बाद कि वो मास्को को सप्लाई कर रहा है, ईरान ने पहली बार 5 नवंबर को तस्लीम किया कि उसने 24 फरवरी की जंग शुरू होने से पहले मास्को को ड्रोन भेजे थे। कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में कोप 15 कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि माहौलियात ख़तरे में है। दीगर अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि माहौलियात ख़तरे में है। कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में कोप 15 कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया है। 196 ममालिक के मुज़ाकरातकार अगले 14 दिनों के लिए मॉन्ट्रियल में हैं, जहां उनसे तवक्को की जा रही है कि वो एक मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। कुदरती माहिरीन का कहना है कि ये ज़मीन की बका की आखिरी कोशिश हो सकती है। इस कॉन्फ्रेंस का मकसद उन अवामिल की रोकथाम है जिनसे दुनिया को हयातियाती तनों के बहरान का सामना है जो इंसानी सेहत को खतरे में डाल रहा है, खुराक की अदम तहफ़्फ़ुज़ में हिस्सा डाल रहा है और मौसमियाती तब्दीली को बढ़ा रहा है। तकरीर शुरू होने से कबल निस्फ दर्जन मकामी अफराद ने कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की तकरीर में रुकावट डाली।
جسٹن ٹروڈو نے تقریر دوبارہ شروع کرتے ہوئے کہا کہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کینیڈا اظہار آزادی رائے کی سرزمین ہے، ہم احتجاج کرنے والوں کے شکر گزار ہیں کہ وہ اپنا موقف ہمارے سامنے لائے۔ خیال رہے مذکورہ کانفرنس موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے ہونے والی کوپ 27 سے الگ ہے۔ 7 سے 19 دسمبر تک ہونے والی کانفرنس میں شرکت کے لیے 200 کے لگ بھگ ملکوں کے نمائندے اکٹھے ہوئے ہیں اور ماحولیات کی بہتری کے لیے کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس موقع پر اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری اینتونیو گوتریس نے خبردار کیا کہ کاروباری منافع کے لیے ماحولیاتی نظام سے کھیلنے کے تباہ کن نتائج برآمد ہوں گے۔ امریکہ کی عدالت نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے خلاف صحافی جمال خشوگی قتل کا مقدمہ خارج کر دیا۔ تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ امریکہ کی عدالت نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے خلاف صحافی جمال خاشقجی قتل کا مقدمہ خارج کر دیا۔ عدالت نے امریکی حکومت کا محمد بن سلمان کو استثناء حاصل ہونے کا موقف تسلیم کر لیا۔ امریکی ڈسٹرکٹ جج جان بیٹس نے کہا کہ محمد بن سلمان کے صحافی کے قتل میں ملوث ہونے کی مضبوط دلیل دی گئی، لیکن سعودی ولی عہد استثناء کے حقدار ہیں۔ جمال خاشقجی کیس خارج کیے جانے کے بعد سعودی ولی عہد اب آزادانہ امریکہ جا سکیں گے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق جمال خاشقجی قتل کیس میں واشنگٹن کے فیڈرل جج نے امریکی حکومت کے اس موقف کو تسلیم کیا کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان، جنہیں ستمبر میں سعودی عرب کا وزیر اعظم نامزد کیا گیا تھا، بطور غیر ملکی سربراہ امریکی عدالتوں میں استثناء حاصل ہے۔ فیڈرل جج کا کہنا تھا کہ صحافی جمال خاشقجی کی بیوہ نے سعودی ولی عہد کے قتل میں ملوث ہونے کے حق میں مؤثر دلائل دیے، تاہم ان کے پاس امریکی حکومت کا موقف رد کرنے کے اختیارات نہیں۔ واضح رہے سعودی صحافی جمال خاشقجی کو 2018 میں ترکی میں واقع سعودی سفارت خانے میں قتل کر دیا گیا تھا۔ مشرقی یوکرین کے شہر ڈونیٹسک میں روسی اور یوکرینی افواج کی گولہ باری سے تباہی مچ گئی، جبکہ روس کے صدر خود گاڑی چلا کر ملک کو کریمیا جزیرے سے ملانے والے پل پر پہنچے اور وہاں موجود سیکیورٹی اہلکاروں سے بات چیت کی۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ مشرقی یوکرین کے شہر ڈونیٹسک میں روسی اور یوکرینی افواج کی گولہ باری سے تباہی مچ گئی، جبکہ روس کے صدر ولادیمیر پوتن خود گاڑی چلا کر ملک کو کرملن جزیرے سے ملانے والے پل پر پہنچے اور وہاں موجود سیکیورٹی اہلکاروں سے بات چیت کی۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق ڈونیٹسک میں روس اور یوکرین کی افواج نے گولہ باری کر کے عمارتیں ملبے کا ڈھیر بنا دی۔ گولہ باری میں 6 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ روسی حکام کا کہنا ہے کہ گزشتہ روز میزائل حملوں میں یوکرین کے کمانڈ سسٹم کو نشانہ بنایا گیا۔ ڈونیٹسک میں روس کی جانب سے مقرر کردہ میئر نے میڈیا کو بتایا کہ یوکرین کی جانب سے سٹی یوتھ سینٹر پر بمباری سے 6 افراد ہلاک ہو گئے۔ میئر الیکسی کولمزن نے کہا کہ یوکرین کے فاشسٹوں کے پاس کوئی مقدس چیز باقی نہیں رہی، وہ عورتوں، بوڑھوں اور بچوں کو سرد مہری سے قتل کرتے رہتے ہیں۔ دوسری جانب روس اور یوکرین کے درمیان جنگی قیدیوں کا تبادلہ بھی جاری ہے۔ دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے 60 جنگی قیدی رہا کیے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن خود گاڑی چلا کر ملک کو کرملن جزیرے سے ملانے والے پل پر پہنچے اور وہاں موجود سیکیورٹی اہلکاروں سے بات چیت کی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق یہ وہی پل ہے جہاں 2 ماہ قبل یوکرین سے جنگ کے دوران خوفناک دھماکہ ہوا تھا، جس سے آئل ٹینکرز کے قافلے کو آگ لگ گئی تھی۔ روس کے سرکاری میڈیا کے مطابق روسی صدر پوتن کے ساتھ ڈپٹی وزیر اعظم مرات خوسنن بھی موجود تھے۔ دونوں وہاں مرسیڈیز گاڑی میں پہنچے تھے۔ صدر پوتن پل کے مختلف حصوں پر پیدل سفر کرتے ہوئے جائزہ لیا اور پوچھا کہ کہاں دھماکے ہوئے تھے۔ یاد رہے کہ یہ یورپ کا سب سے بڑا پل ہے، جس کے کچھ حصے اب بھی جلے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ 19 کلومیٹر کے اس پل سے ٹریفک اور ٹرینز بیک وقت گزر سکتی ہیں۔ اس پل کا افتتاح 2018 میں خود پوتن نے کیا تھا۔ یوکرین نے ابھی تک اس پل پر ہونے والے دھماکوں کی ذمہ داری قبول نہیں کی، جو کہ صدر پوتن کی 70ویں سالگرہ کے اگلے روز ہوئے تھے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔